नाज़रीन आदाब, 10 जुलाई 2023 मुताबिक 21 ज़िलहिज्जा के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मुसी रज़ा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। शुमाल मगरबी हिंदुस्तान के बेशतर हिस्सों में बारिश का दौर जारी रहेगा। इस बारे में मालूमात देते हुए महकमा मौसमियात ने दिल्ली, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, राजस्थान, पंजाब और जम्मू कश्मीर में बहुत भारी बारिश की पेशगोई की है। मुल्क की राजधानी दिल्ली में मूसलाधार बारिश की वजह से हालात अबतर नजर आ रहे हैं। मूसलाधार बारिश के बायस पार्कों, बाजार, यहाँ तक के अस्पताल के अहाते भी ज़ेरे आब हो गए हैं। सड़कों पर पानी भर चुका है। इससे मुतालिक तस्वीर और वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं। तेज हवा और बारिश की वजह से कई इलाकों में बिजली और इंटरनेट का राब्ता भी मुनक़ता हो चुका है। दिल्ली हुकूमत ने तमाम महकमों के अफसरान की इतवार की छुट्टी मनसूख कर दी है। इन तमाम अफसरान को फील्ड में रहने और इंतजामात को दुरुस्त करने की हिदायत दी गई है। आपको बता दें, गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान शुमाली हिंदुस्तान के कई हिस्सों में होने वाली शदीद बारिशों के नतीजे में लैंड स्लाइडिंग और तूफानी सैलाब में कम अज कम 16 अफराद हलाक हो चुके हैं। मगरबी बंगाल में पंचायत इंतखाबात के ऐलान से इलेक्शन के बाद तशद्दुद के वाक़यात में कम अज कम 35 अफराद हलाक हो चुके हैं। रियासत में हफ्ते को 3 सतही पंचायती इंतखाबात के दौरान मुख्तलिफ हिस्सों में बेलगाम तशद्दुद देखने में आया और इलेक्शन के बाद मरने वालों की तादाद बढ़कर 17 हो गई। हलाक होने वालों में हुक्मरान तृणमूल कांग्रेस और अपोजिशन दोनों के तईं वफादारी रखने वाले कारकुनान शामिल हैं। एक उम्मीदवार समेत तृणमूल कांग्रेस के सबसे ज्यादा 9 कारकुनान मारे गए, जबकि अपोजिशन कांग्रेस और कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया मार्क्सिस्ट के 2-2, भारतीय जनता पार्टी का 1 और 1 वोटर पोलिंग के दौरान तशद्दुद का शिकार हो गया। मालदा और जनूबी 24 परगना में पोलिंग के बाद होने वाले तशद्दुद में कांग्रेस के 2 कारकुनों की जान चली गई। इस तरह इंतखाबात और इसके बाद होने वाले तशद्दुद में हलाक होने वाले तृणमूल कारकुनों की तादाद 11 हो गई। कांग्रेस ने कहा है कि पार्टी लीडर राहुल गांधी मुल्क के लोगों की खुशी, अमन, बहबूद और जमहूरियत की हिफाजत के लिए बेखौफ होकर लड़ते हैं, इसलिए राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और भारतीय जनता पार्टी उनके खिलाफ साजिशें करती है, लेकिन मुल्क के अवाम फाशिस्ट कुव्वतों को ज्यादा देर तक बर्दाश्त नहीं करेंगे। कांग्रेस के जनरल सेक्रेटरी सी वेणुगोपाल ने इतवार को जारी एक बयान में ये बातें कहीं। मरकजी काबीना में रद्दोबदल की इत्तलात के दरमियान हैदराबाद में बीजेपी का आला सतही इजलास मुनक़िद किया गया, जिसमें जारिया साल मुख्तलिफ रियासतों के अहम असेंबली इंतखाबात और 2024 में होने वाले लोकसभा इंतखाबात की तैयारियों के साथ साथ पार्टी की हिकमत अमली पर तफसीली तौर पर तबादला ख्याल किया गया। जाफरानी जमात के कौमी सदर JP नड्डा ने 12 रियासतों के बीजेपी सरबराहों और जनरल सेक्रेटरीज को मुख्तलिफ हिदायत दी ताकि आने वाले इंतखाबात से कबल नकाइस की निशानदेही करते हुए एक्शन प्लान तैयार किया जा सके। मायावती 2024 के लिए एक्शन में आ गई हैं। तकरीबन 1 साल बाद वो लखनऊ से बाहर आईं और दिल्ली में एक बड़ी मीटिंग की। यहाँ मुल्क भर के ओहदेदारों से बातचीत की और फतह का मंत्र दिया। BSP ने पार्टी और अपोजिशन यानी NDA बमुकाबला PDA के दरमियान अकेले इलेक्शन लड़ने का फैसला किया है। वजह यह है कि दलित वोट बैंक पर उनकी मजबूत गिरफ्त है, लेकिन भीम आर्मी चीफ चंद्रशेखर को इस हमले के बाद दलितों से हमदर्दी मिल रही है। चंद्रशेखर के बढ़ते कद को देखकर मायावती ने आकाश को दलित नौजवानों की मदद के लिए आगे किया है। BSP सरबराह ने दलित समाज के नौजवानों को ये वाज़ेह पैगाम देने की कोशिश की कि BSP में नौजवान लीडर और पार्टी का मुतबादिल आकाश है। यूपी के सोनभद्र जिला में दर्ज फेरिजात के एक नौजवान की पिटाई और जूते पर थूक कर चटवाने के मामले पर आम लोगों में गुस्सा देखा जा रहा है। एक दर्ज फेरिजात का नौजवान जो एक कॉन्ट्रैक्ट लाइनमैन के जरिए बदसलूकी का शिकार हुआ, उसने इतवार को अपना दर्द बयान किया। मुख्तलिफ सियासी जमातों के कायदीन और पुलिस इंतजामिया के अफसरान ने गाँव पहुँचकर नौजवानों से मुलाकात की। पूरे वाक़े की जानकारी लेने के बाद तसल्ली दी गई और सिक्योरिटी की यकीन दहानी कराई गई। तंजीम जमीयतुल मंसूर की उत्तर प्रदेश यूनिट, जो कि मुस्लिम मंसूरी बरादरी की तरक्की के लिए काम करती है, उसने आज लखनऊ में होनहार तलबा और मंसूरी बिरादरी के मुमताज़ समाजी शख्सियात के लिए एक एजाज़ी तकरीब का एहतमाम किया। इसके साथ साथ माशरे की कई दीगर शख्सियात को भी उनके समाजी कामों के लिए मोमेंटो देकर एजाज़ से नवाजा गया। ईदगाह इशबाक की इमाम मौलाना खालिद रशीद फिरंगी महली और दीगर मुमताज़ समाजी कारकुनान ने इस प्रोग्राम में शिरकत की। उत्तर प्रदेश के जालौन जिला में रियासती वजीर मन्नू लाल कौरी एक प्रोग्राम में हिस्सा लेने पहुंचे थे। इस दौरान उन्होंने ग्रांड अलायंस के बारे में कहा कि
اپوزیشن چاہے کتنی ہی جمع ہو جائے لیکن صرف نریندر مودی ہی ملک کے وزیر اعظم بنیں گے۔ انہوں نے یہاں تک دعویٰ کیا کہ جس طرح سے وہ ملک کے لیے کام کر رہے ہیں انہیں کوئی نہیں ہلا سکتا۔ ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ ملک میں ہی نہیں بیرون ملک بھی لوگ مودی کے نام کا لوہا مان رہے ہیں۔ ساتھ ہی اپوزیشن کے حوالے سے متنازع بیان دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جب ہاتھی چلتا ہے تو کتے بھونکتے ہیں۔ اتر پردیش کے بریلی ضلع میں تعینات ڈپٹی کلکٹر جیوتی موریہ اور ان کے شوہر آلوک موریہ کا معاملہ ان دنوں سرخیوں میں ہے۔ جیوتی موریہ اور ان کے شوہر آلوک موریہ کے درمیان خاندانی تنازع کے معاملے میں آلوک موریہ کا بیان جلد ہی دھومن گنج پولیس اسٹیشن میں درج کیا جائے گا۔ جیوتی موریہ نے اپنے شوہر کے خلاف جہیز کے لیے ہراساں کرنے کا مقدمہ درج کرایا ہے۔ اس معاملے میں جیوتی اور اس کے والدین کا بیان ریکارڈ کیا گیا ہے۔ پولیس اب آلوک موریہ اور دیگر نامزد افراد کا بیان ریکارڈ کرے گی۔ اودنامہ میں شائع جہنما خبروں کے مطابق اقوام متحدہ نے خبردار کیا ہے کہ دو جرنیلوں کے درمیان اقتدار کی کشمکش اور رسہ کشی کے باعث مہلک تنازعات سے متاثرہ سوڈان مکمل خانہ جنگی کے دہانے پر ہے جو پورے خطے کو عدم استحکام کا شکار کر سکتا ہے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے AFP کی خبر کے مطابق اقوام متحدہ کی جانب سے یہ وارننگ ایک رہائشی علاقے پر فضائی حملے میں 2 درجن کے قریب شہریوں کی ہلاکت کے بعد سامنے آئی ہے۔ سوڈان کی وزارت صحت نے خرطوم کے جڑواں شہر اومیدرمان پر ہونے والے حملے سے 22 افراد کے ہلاک ہونے اور بڑی تعداد میں عام شہریوں کے زخمی ہونے کی اطلاع دی ہے۔ حملے کا نشانہ بننے والا یہ علاقہ ضلع دارالسلام میں واقع ہے جس کا عربی معنی امن کا گھر ہے۔ سوڈان میں 2 جرنیلوں کے درمیان اقتدار کی کشمکش اور رسہ کشی کے باعث تقریباً 3 ماہ سے جاری جنگ کے بعد فضائی حملہ دنیا بھر میں غم و غصے کو ہوا دینے کا تازہ ترین واقعہ ہے جبکہ اس خونی تنازع میں اب تک تقریباً 3000 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ امریکی سیکریٹری خزانہ جینیٹ نے کہا ہے کہ حالیہ دنوں میں سینئر چینی حکام کے ساتھ 10 گھنٹے کی براہ راست ملاقاتیں نتیجہ خیز رہی ہیں جس سے سپر پاورز کے درمیان اکثر کشیدگی کا شکار تعلقات کو مستحکم کرنے میں مدد ملے گی۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے رائٹرز کی رپورٹ کے مطابق چین سے روانہ ہونے سے قبل امریکی سیکریٹری خزانہ جینیٹ نے کہا کہ امریکہ اور چین کے کئی معاملات پر متضاد ہے لیکن ان کے دورے سے تعلقات میں استحکام لانے کے لیے پیش قدمی کی گئی ہے۔ سیکریٹری خزانہ نے کہا کہ صدر جو بائیڈن اور میں امریکہ اور چین کے درمیان تعلقات کو طاقت کے تصادم کے دائرے میں نہیں دیکھتے۔ ہمارا ماننا ہے کہ دونوں ممالک کی ترقی کے لیے دنیا کافی بڑی ہے۔ اسلامی جمہوریہ ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان ناصر کنانی نے واشنگٹن کی جانب سے یوکرین کو کلسٹر بم فراہم کرنے کے فیصلے کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ یوکرین کو کلسٹر بم بھیجنے کا امریکی فیصلہ جنگ جاری رکھنے کے لیے واشنگٹن کے ارادے اور جنگی جنون کو ظاہر کرتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ فیصلہ امریکہ کے غیر مستحکم کرنے والے اقدامات کی ایک اور مثال ہے۔ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے یوکرین جنگ کے 500ویں دن اسنیک آئی لینڈ کا دورہ کیا۔ BBC نے یہ اطلاع اتوار کو دی۔ جنگ کے آغاز میں اسنیک آئی لینڈ کی حفاظت پر مامور یوکرینی فوجیوں نے ایک روسی جنگی جہاز کے سامنے ہتھیار ڈالنے سے انکار کر دیا تھا۔ بحیرہ اسود کے جزیرے پر روس نے قبضہ کر لیا تھا لیکن بعد میں اسے یوکرین نے دوبارہ فتح کر لیا تھا۔ اسرائیل میں متنازع عدالتی اصلاحات کے خلاف احتجاج کرنے والے لوگوں نے تل ابیب کی ایک مرکزی شاہراہ کو بلاک کر دیا۔ روس کی خبر رساں ایجنسی اسپوتنک نے اپنی رپورٹ میں بتایا کہ مسلسل 27ویں ہفتے کو تل ابیب کے مرکز میں 1 لاکھ سے زائد افراد احتجاج کے لیے جمع ہوئے۔ زیادہ تر مظاہرین ہفتے کی رات منتشر ہو گئے لیکن مظاہرین کے گروپ نے حکومت مخالف نعرے لگاتے ہوئے ایالون ہائی وے کو بلاک کر دیا۔ اسپوتنک کی رپورٹ کے مطابق اس واقعے کی اطلاع ملتے ہی پولیس اہلکار موقع پر پہنچ گئے۔ گزشتہ ہفتے کو صرف تل ابیب میں ہی تقریباً 1,30,000 افراد نے عدالتی اصلاحات کے خلاف احتجاج کیا۔ اسرائیل بھر میں کل 3 لاکھ افراد نے احتجاج درج کرایا ہے۔ اودنامہ میں شائع خبریں اور مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے www.awadnama.com پر